बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देखें, आपने माशाल्लाह काफी सारे अबवाब पढ़ लिए हैं। जैसे आपने सुलासी मुजर्रद के अबवाब पढ़े, फिर सुलासी मजीद फी के, रुबाई मुजर्रद के, रुबाई मजीद फी के। अब उससे भी आप आगे चले गए हैं, मुल्हक बरुबाई मुजर्रद के भी 7 अबवाब पढ़ लिए और मुल्हक बरुबाई मजीद फी के भी 2 अबवाब आपने पढ़ लिए माशाल्लाह से। तो आज हम इंशाअल्लाह थोड़ा सा इन चीजों को भी सीखेंगे और साथ ही हम तरकीब करने की भी कोशिश करेंगे। कल हम यहाँ तक पहुंचे थे, सुम्मा कल्ला सयअलमून, लेकिन हमने सिर्फ सिगे हल किए थे। सिगों के बाद तरकीब की तरफ हम अभी नहीं आए थे। तो आज हम इंशाल्लाह इसकी तरकीब को भी समझते हैं। यतसाअलून आपने सिगा हल किया था, और ये अम्मा, इससे मुतालिक मैं आपको बता देता हूँ। ये अम्मा असल में था अन और मा। हमने जो हरूफ पढ़े थे, हरूफ अवामिल, हरूफ आमिला, उनमें से हरूफ आमला में से हरूफ जारा हमने पढ़ लिए थे। फिर हरूफ मुशब्बह बिल फेल, जिसको आप कहते हैं हरूफ नवासे, वो भी हमने पढ़े थे। यानी टोटल 100 अवामिल में से हम अभी 17 और 6 23 अवामिल पढ़ चुके हैं। उन 23 में से एक था हरूफ जारा। और हरूफ जारा की काफी सारी तफसील हमने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी है और उसको आपने समझा भी है। अब ये अम्मा असल में था अन और मा, अन और मा। याद रखें, अरबी ग्रामर का ये जाब्ता है कि जब माँ इस्तिफहामिया आ जाए, माँ इस्तिफहामिया किस माँ को बोलते हैं जिसके जरिए से आप सवाल करते हैं, और उसके शुरू में कोई हरफ जार आ जाए, तो माँ इस्तिफहामिया के आखिर से अलिफ को हजफ कर देते हैं। तो अन माँ से हो गया अम्मा। तो अब ये अन हरफ जार है और माँ इस्तिफहामिया मजरूर है। जार मजरूर मिलकर हम इसको यतसाअलून के मुताल्लिक करेंगे। अच्छा, अक्सर हमारे जहन में ये बात होती है कि जब जार मजरूर आएगा तो हम उससे पीछे फेल ढूंढेंगे या शिबह फेल। शिबह फेल किसको बोलते हैं बता मैं पहले चुका हूं, लेकिन शिबह फेल से मुताल्लिक मैंने नाम सिर्फ नहीं लिया था शिबह फेल का। तो याद रखें, इसमें फाइल, इसमें मफऊल, सिफत मुशब्बा, इसमें तफजील, इसमें मसदर, इसमें मुबालगा, इनको बोला जाता है शिबह फेल। यानी ये फेल के मुशाबे होते हैं। जैसे फेल के अंदर फाइल होता है, फेल को मफूल चाहिए होता है, ऐसे ही इसमें फाइल है, इसमें मफूल है, सिफत मुशब्बा, इनको भी फेल फाइल वगैरह चाहिए होते हैं, तो इनकी फेल के साथ मुशाबहत है। तो आप देखें, आन हरफ जार है, मा मजरूर है। और अक्सर हम ये समझते हैं कि जार मजरूर से पहले हमने देखना होता है कि फेल हो या शिबे फेल, लेकिन ये जरूरी नहीं है। जार मजरूर के बाद भी अगर कोई ऐसा फेल आ जाए या शिबे फेल आ जाए कि जिसके साथ हम जार मजरूर का ताल्लुक जोड़ सकते हो, तो फिर उसी के साथ ताल्लुक जोड़ देते हैं। जैसे अन हरफ जार है, मा मजरूर है, जार मजरूर मिलकर ये यतसाअलून से मुताल्लिक हो जाएंगे। ये किससे मुताल्लिक हो जाएंगे? यतसाअलून के। अब यतसाअलून फेल है। अच्छा, याद रखें, ये बहुत अहम बात अभी बताने लगा हूं, आपने इसको पल्ले बांध लेना है और इंशाल्लाह फिर तरकीब में आपको मुश्किल नहीं होगी। दो सीगे हैं, हर फेल के अंदर दो सीगे हैं जिनके बारे में हमें अक्सर पता नहीं चलता कि यार इसका फाइल हम किसको बनाएं। सिर्फ दो सीगे हैं, एक वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा और एक वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा। बस ये दो सीगे हैं जिनका फाइल आपको तलाश करने की जरूरत पड़ती है, और उसमें गलतियां भी होती हैं। बस औकात फाइल जमीर होती है, हम जमीर को नहीं बना रहे होते, कभी फाइल उसके अंदर इसमें जाहिर होता है तो इसमें जाहिर को नहीं बना रहे होते, क्योंकि इन दोनों सिगों का फाइल कभी इसमें जमीर होता है, कभी इसमें जाहिर होता है। ये आपने याद रख लेना है, ज़ाब्ता है। ये दो सिगे हैं, कौन कौन से? सीगा वाहिद मुजक्कर गायब और सीगा वाहिद मुअन्नस गायब। इनके अंदर फाइल कभी जमीर होगा, कभी इसमें जाहिर होगा। लेकिन इन दो सिगों के अलावा जितने भी सिगे हैं, बाकी 12 सिगे बच जाते हैं, क्योंकि टोटल सिगे हर गर्दान के अंदर कितने होते हैं? 14। दो हमने निकाल दिए, उनका फाइल कभी इसमें जाहिर बनेगा, कभी इसमें जमीर बनेगा। लेकिन जो बाकी 12 सीगे हैं, उन 12 सीगों का फाइल हमेशा जमीर ही बनता है। तो अब यतसाअलून, अब ये जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, जैसा कि कल आपने ये सीगा निकाला भी था। तो इससे हमें ये पता चल गया कि इसका फाइल हमें तलाश करने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर जो ये वाव है, यही जमीर भी है, यही जमा की अलामत भी है, इसी को हमने फाइल भी बना लेना है। तो यतसाअलून फेल है, इसके अंदर वाव जमीर इसका फाइल है। अब थोड़ा सा हम आगे चलते हैं। आन फिर हरफ जार आ गया।
اور ان نبأ عظیم سے متعلق کل ہم نے ضابطہ پڑھ لیا تھا کہ جب دو نکرے آ جائیں یا دو معرفے آ جائیں، اور دو نکرے اور دو معرفے اکٹھے ہوں تو ہم ان کو آپس میں بناتے ہیں موصوف صفت۔ یہاں ان نبئی یہ معرفہ ہے الف لام کی وجہ سے، اور العظیم یہ بھی معرفہ ہے الف لام کی وجہ سے، تو پہلا معرفہ ہمیشہ موصوف بنتا ہے، تو ان نبئی کو ہم بنائیں گے موصوف، ان نبئی کو ہم کیا بنائیں گے؟ موصوف، اور العظیم کو ہم صفت بنا دیں گے۔ اور ضابطہ کیا ہے کہ دو نکرے اکٹھے آ جائیں یا پھر دو معرفے اکٹھے آ جائیں، اور یہاں پر دیکھیں دو معرفے اکٹھے آ رہے ہیں، النبئی موصوف بن جائے گا، العظیم صفت بن جائے گا۔ اچھا، اس میں آپ نے یہ بات بھی ہمیشہ یاد رکھنی ہوتی ہے کہ ترکیب جب بھی کرتے ہیں، یہ ترکیب کا ایک ضابطہ ہے، ترکیب جب بھی آپ کریں گے نا، دیکھیں میں آپ کے سامنے آپ کو دکھاتا بھی ہوں، ہمیشہ ترکیب پہلے ایسے سیدھی جاتی ہے، ایسے سیدھی جاتی رہے گی، جاتی رہے گی، جاتی رہے گی۔ اب یہ ترکیب ہم دیکھیں یہاں سے یہاں تک لے کر آئیں گے، مختلفون تک، پہلے آپ نے اس کو سیدھا ایسے لے کر آنا ہے، اور پھر اس کو ہم نے پیچھے کی طرف موڑنا ہوتا ہے، پھر ایسا ایسا یہ پیچھے جڑتی چلی جاتی ہے، یعنی پہلے اس کو آگے کی طرف لے کر جانا ہے، پھر پیچھے کی طرف لے کر جانا ہے۔ اب جیسے دیکھیں میں پیچھے بھی نہیں گیا، میں نے کہا عن حرف جار ما مجرور، جار مجرور مل کر یتساءلون سے متعلق، یتساءلون پھر وہ ضمیر فاعل، ابھی آگے جانا ہے پیچھے نہیں دیکھنا، عن حرف جار ان نبئی موصوف العظیم صفت، ابھی بھی ہم آگے چلیں گے۔ الذی ہم فیہ مختلفون، یہ الذی اس میں موصول ہے، اسماء موصول آپ نے پڑھے ہوئے ہیں، اس میں موصول ہے، اور اس میں موصول کہتے کس کو ہیں کہ جو درمیان میں آتا ہے دو لفظوں کے، دو جملوں کے، اور ان دو لفظوں دو جملوں کو آپس میں یہ جوڑنے کا کام کرتا ہے، اور اردو میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے اور زبانوں میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں کہ آج ہم نے سبق پڑھا جو ہمیں سمجھ آیا، اب یہ جو سمجھ آیا اور سبق پڑھا یہ دو جملے ہیں، درمیان میں جوڑنے کے لیے ہم نے کس کا استعمال کیا؟ جو کا، آج ہم نے سبق پڑھا جو ہمیں سمجھ آیا، یا ہمارے پاس کچھ لوگ آئے جو بہت مہربان تھے، اب بہت مہربان تھے اور ہمارے پاس کچھ لوگ آئے، ان دونوں کو جوڑنے کے لیے ہم نے جو کا استعمال کیا، اسی جو کے لیے عربی زبان میں الذی بولا جاتا ہے، تو یہ ہوتا ہے اس میں موصول۔ اب الذی یہ اس میں موصول ہے، ہم ضمیر ہے۔ اچھا، یہاں پر بھی ایک ضابطہ آئے گا، اس ضابطے کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ ضابطہ یہ ہے کہ ضمیر کی آپ مختلف اقسام پڑھتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر آپ پڑھتے ہیں کہ یہ ضمیر مرفوع متصل ہے، ضمیر کی 5 اقسام ہے نا، ضمیر مرفوع متصل، ضمیر مرفوع منفصل، ضمیر منصوب متصل، ضمیر منصوب منفصل، اور ضمیر مجرور متصل، یہ 5 اقسام ہے ضمیر کی، ان میں سے ہر ایک کا ایک ایک ضابطہ آپ نے یاد رکھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آج ہم ضابطہ پڑھ لیتے ہیں ضمیر مرفوع منفصل کا۔ ضمیر مرفوع منفصل، اس کی تعریف تو یاد ہونی ہی چاہیے، فرض کرو آپ کو تعریف یاد نہیں بھی ہے تو وہ ضمیریں یاد ہونی چاہیے۔ وہ ضمیریں کون سی ہیں؟ ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا اور نحن، یہ 14 ضمیریں ہیں۔ یاد رکھیں کہ ضمیر مرفوع منفصل ترکیب میں ہمیشہ مبتدا بنتی ہے، ضمیر مرفوع منفصل ترکیب میں ہمیشہ کیا بنتی ہے؟ مبتدا۔ تو یہ ہم ضمیر ضمیر مرفوع منفصل ہے، ضمیر مرفوع منفصل اس ضمیر کو بولتے ہیں کہ جو فعل کے ساتھ یا کسی حرف کے ساتھ مل کر نہیں آتی ہے، بالکل علیحدہ سے ہو کر آتی ہے، جیسے ہم یہاں پر آیا ہوا ہے، ہوا آئے گا، کبھی کبھی ہیا آئے گا، آپ نے وہ پوری گردان یاد رکھنی ہے، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، انتا انتما انتم، انتی انتما انتن، آنا اور نحن۔ تو یہ ضابطہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا، الذی اس میں موصول ہے، فی الحال ہم اس کو کچھ بھی نہیں بنا رہے، پھر جب بنائیں گے تو بتاؤں گا کہ اس کو ہم نے کیا بنانا ہے۔ ہم یہ ضمیر مبتدا ہے، مبتدا ہم کیوں بنا رہے ہیں اس کو، اس کا ضابطہ آپ کے ذہن میں ہو کہ ہم اس کو مبتدا اس لیے بنا رہے ہیں کیونکہ یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے، اور ضمیر مرفوع منفصل ترکیب میں ہمیشہ مبتدا بنتی ہے۔ فی ہی، اب اس کی ترکیب مجھے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فی ہی بتائیں حافظ عمران صاحب، فی کیا بنے گا؟ کیونکہ یہ بتا چکا ہوں پیچھے، فی کون سا حرف ہے؟ حافظ حرف عمران جر، صاحب، کلیم اللہ صاحب، فی ساری ہی، جار مجرور بتائیں، مرکب کلیم اللہ جاری، صاحب نے ہاتھ اٹھایا ہے۔
جار استاد جی فی حرف جارہ ہے. शाबाश, फी हर पे जा रहे, और ही क्या बनेगा इसके लिए? مجرور استاد جی. मजरूर. जबरदस्त. अब अभी मैं आपको ज़ाब्ता बता चुका हूं कि जार मजरूर को हम हमेशा किसके साथ जोड़ते हैं? किसी फेल के साथ या फिर किसी शिबे फेल के साथ. अब शिबे फेल का तज़किरा हम काफी दिनों से कर रहे हैं, तो उम्मीद है आपको याद हो गए होंगे. मलिक रहीम बख्श मुझे बताएंगे कि शिबे फेल से कौन सी चीजें मुराद होती हैं? اسم فاعل، اسم مفعول، اسم शाबाश. تفضیل، اور اسم فاعل، اسم مفعول، اسم تفضیل، ठीक है. اور اسم مشبہ، सिफत मुशब्बा. ठीक है, आगे चलें. बिल्कुल صفت ठीक है. مشبہ، اور پانچویں مجھے نہیں یاد آ رہی. कोई बात नहीं. इसमें मसदर, इसमें मुबालगा और मसदर, ये याद جی रख लें. इसमें फाइल, मैं दोबारा बताता हूँ, कहीं लिख लें इसको. इसमें फाइल, इसमें मफऊल, सिफत मुशब्बा, इसमें तफजील, इसमें मसदर और इसमें मुबालगा. ये छह हैं, छह. इनको बोलते हैं शिबे फेल. तो अब देखें, अभी मैं ज़ाब्ता आपको बता चुका हूं कि फी हरफे जार ही मजरूर, जार मजरूर मिलकर हमने इसका ताल्लुक जोड़ना है किसी फेल के साथ या किसी शिबे फेल के साथ. अब हम देख रहे हैं कि इबारत के अंदर आया कोई ऐसा फेल या शिबे फेल मौजूद है जिसके साथ हम इसका ताल्लुक जोड़ लें. जी बिल्कुल है, मुख्तलिफून यहाँ पर मौजूद है. अब यहाँ पर आपने उस गलत फहमी का शिकार नहीं होना कि फेल या शिबह फेल हमेशा जार मजरूर से पहले आएगा तो हम उसके साथ जोड़ेंगे. नहीं, वो बाद में भी आ सकता है. कलीमुल्ला भाई का एक सवाल है, उसको बाद में हल करते हैं, फिर उलझन का शिकार हो जाएंगे सारे. तो फी हरफे जार ही मजरूर है. जार मजरूर का ताल्लुक हमने किसके साथ जोड़ना है? फेल के साथ या शिबे फेल के साथ. सबसे पहले उस फेल या शिबे फेल को इबारत के अंदर तलाश करना होता है. इबारत के अंदर मिल जाए, चाहे वो उससे पहले हो या उसके बाद हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. आमतौर पर हम इस गलत फहमी का शिकार होते हैं कि जार मजरूर का ताल्लुक बस पहले वाले फेल से ही जोड़ना है या पहले वाले शिबे फेल से जोड़ना है. नहीं, ये कोई जरूरी नहीं है. यहाँ पर हमारे सामने मुख्तलिफून मौजूद है, और ये मुख्तलिफून कल आपने सीगा निकाला था, ये सीगा जमा मुजक्कर, इसमें फाइल है, तो शिबे फेल बाद में मौजूद है. तो शिबे फेल इसी के साथ हम इसको मुताल्लिक कर देंगे. फी हरफे जार ही मजरूर, जार मजरूर मिलकर मुख्तलिफून इसमें फाइल से मुताल्लिक. मुख्तलिफून सीगा जमा मुजक्कर, इसमें फाइल, इसमें भी वो जमीरी फाइल बनती है, याद रखें. मैंने आपको जाब्ता बता दिया, ये जाब्ता फेल के अंदर भी लगेगा, ये जाब्ता इसमें फाइल, इसमें मफऊल, इनके अंदर भी लगेगा, सिवाय दो सिगों के. दो सिगे हैं, वाहिद मुजक्कर गायब और वाहिद मुअन्नस गायब. इनके अंदर तो कभी हम फाइल तलाश करेंगे, कभी जमीर को फाइल बनाएंगे, इसमें थोड़ा सा मुश्किल होती है बंदे को. लेकिन बाकी जितने भी सिगे आ जाए, तस्निया का है, जमा का है, जमा मुजक्कर का है, तस्निया मुजक्कर का है, जमा मुअन्नस का है, तस्निया मुअन्नस का है, सब के अंदर हमेशा फाइल को आपने तलाश नहीं करना, बल्कि फाइल जमीर ही बनेगी. तो मुख्तलिफून कौन सा सिगा था? जमा मुजक्कर, तो हम फाइल किसको बनाएंगे? वाव जमीर को. तो मुख्तलिफून सिगा जमा मुजक्कर, वाव जमीर इसके अंदर फाइल, इसमें फाइल अपने फाइल और मुताल्लिक से मिलकर हम जमीर के लिए खबर. जी रहीम भाई, आप कुछ कह रहे हैं? جی سر. आप कुछ कह रहे थे. نہیں سر. जी ठीक है. अच्छा जी, अब मुख्तलिफून सीगा जमा मुजक्कर, इसमें फाइल अपने मुताल्लिक से मिलकर, ये इसका मुताल्लिक है. हम जमीर के लिए खबर, हम जमीर मुबतदा अपनी खबर से मिलकर, अल्लजी इसमें मौसूल का सिला. अच्छा, सिले से भी नहीं घबराना होता आपने, याद रखें. इसमें मौसूल के बाद जो भी आ जाए, वो इसम हो सकता है, वो कोई हर्फ हो सकता है, वो जुमला हो सकता है, वो शिबे जुमला हो सकता है, जो चीज भी आ जाए इसमें मौसूल के बाद, वो हमेशा सिला ही बनता है. सिले का माना होता है जुड़ने वाला. तो अल्लजी जरिया होता है जोड़ने का, और जुड़ने वाला उसके बाद वाला जुमला होता है, या कभी वो इसम होगा, कभी हर्फ आ जाएगा. तो सिले से घबराना नहीं है. सिला किसको बोलते हैं? जो इसमें मौसूल के बाद आ जाए, वो कुछ भी हो सकता है. तो ये बन गया हमारा सिला, मुबतदा और खबर. मुबतदा खबर, अल्लजी इसमें मौसूल के लिए सिला. अब अल्लजी इसमें मौसूल, अब देखिए मैं वापसी आ रहा हूं.
पहले हम सीधा गए, अब हम वापस आ रहे हैं। अब अल्लजी इसमें मौसूल को हमने कैसे जोड़ना है, इसका भी ज़ाब्ता याद रख लें। अगर अल्लजी इसमें मौसूल से पहले अलिफ लाम वाला इसम हो, यानी मारफा हो, कोई भी मारफा हो सकता है, तो हम उसी की सिफत बना देंगे इसको। अब अन नबाई ये अलिफ लाम वाला इसम था, अल अजीम ये भी अलिफ लाम वाला इसम था। अब अल्लजी सिफत किसकी बनेगा, आया अन नबई की बनेगा क्योंकि वो भी अलिफ लाम वाला इसम है, या अल अजीम की बनेगा, ये भी अलिफ लाम वाला इसम है। जवाब जवाब ये है कि याद रखें, जब ज्यादा मारफे जमा हो जाए तो पहला मारफा मौसूफ बनता है, बाकी सारे जो मारफे आते हैं वो उसकी सिफतें बनते हैं। तो अन नबई ये मौसूफ था, अल अजीम इसकी पहली सिफत थी, तो अल्लजी इसमें मौसूल अपने सिले से मिलकर ये इसकी दूसरी सिफत है। अब अन नबाई हमने इसको मौसूफ बनाया, क्यों बनाया वो भी आपने समझ लिया। अल अजीम को हमने पहली सिफत बनाया, क्यों बनाया ये भी आपने समझा। और अल्लजी को हम इसकी दूसरी सिफत बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको बात समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं। अन नबाई मौसूफ अपनी दोनों सिफतों से मिलकर अन जार के लिए मजरूर, जार मजरूर मिलकर यतसाअलून से मुताल्लिक, क्योंकि फेल पीछे मौजूद है तो उसी से मुताल्लिक करेंगे, हमें अलहदा से कोई फेल तलाश करने की जरूरत ही नहीं है। तो यतसाअलून फेल, जमीर इसमें इसका फाइल, फेल अपने फाइल और मुताल्लिक से, दो मुताल्लिक हैं इसके, एक पे मुताल्लिक पहले आया हुआ है, एक मुताल्लिक बाद में, अपने दोनों मुताल्लिकों से मिलकर जुमला फ़िअलिया। अब आया ये जुमला फ़िअलिया खबरिया हम बनाएं या जुमला फ़िअलिया इंशाइया बताएं, तो इसमें भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। हमने इंशा की 10 किस्में पढ़ी हैं, आपने पढ़ी होंगी, अभी फिलहाल हमने इस सबक में तो नहीं पढ़ी, लेकिन पिछले साल बहरहाल आप पढ़ चुके हैं, हम उसको दोहराएंगे। तो इंशा की 10 किस्मों में से कोई किस्म हो तो उसको हम जुमला फेलिया इंशाइया बना देंगे, और अगर इंशा की 10 किस्मों में से वो ना हो तो हम उसको जुमला फेलिया खबरिया बना देंगे। अब यहाँ पर शुरू में हरफ इस्तिफहाम मौजूद है, माँ, ये इस्तिफहामी है, तो ये इसके अंदर इस्तिफहाम को पैदा कर रहा है, और इस्तिफहाम इंशाइया की 10 अक़साम में से एक किस्म है, तो हम इसको बनाएंगे जुमला फ़िअलिया इंशाइया, खबरिया इसको नहीं बना सकते। जी यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह तरकीब समझ आई, जो कवायद जवाबित बताए वो आपने कुछ लिखे, कुछ समझ में आए, बोलें जी। जी उस्ताद जी समझ में आए। ये कवायद जो आप बता रहे हैं इनकी तो कुछ लिखे बेशक से आप नहीं लिखे हुए तो ऑलरेडी आपको मैंने नोट्स जो भेजे थे उनके अंदर ये मौजूद है, मैं वहां आपको इंशाल्लाह अभी दिखाता भी हूँ, वहाँ इंशाल्लाह हम इसी को मैं खोल भी रहा हूँ, ताकि कल हमने सर्फ का इजरा किया था, आज थोड़ा सा हम नाहव को देखेंगे इंशाल्लाह। मैं वो खोल रहा हूँ, आपके सामने खोलता हूँ, बस एक मिनट मुझे दो। वही चीजें आपने चीजें सारी पड़ी हुई है, बस इजरा की जरूरत है, मैं उसको खोल रहा हूँ एक मिनट। बड़ा यहाँ तक उस्ताद चीजें जी, कुछ समझ में आई है माशाल्लाह। जी जी उस्ताद जी अल्हम्दुलिल्लाह। समझ में। उस्ताद जी एक सवाल है, जी जी, सवाल एक नहीं सवाल दो करें आप। अभी या बाद में क्लास के आखिर में उस्ताद जी? हाँ क्लास से मुतालिक है तो अभी करें, क्लास से मुतालिक नहीं है तो फिर रहने दें उसको। क्लास के उस्ताद जी हम फी ही मुख्तलिफून को जो हमने बनाया, हम ठीक है मुब्तदा खबर हो गई, तो अल्लाजी जो था मुब्तदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया होकर उस्ताद जी सिला बनेगा। मैं सवाल आपका नहीं समझा, दोबारा इस सवाल को करें। उस्ताद जी हम फी ही मुख्तलिफून मुब्तदा और खबर बन गए थे ना, जी जी बिल्कुल। तो उस्ताद जी एक जो अल्लाजी था। कलीमुल्ला भाई एक मिनट रुके, अजानें आ रही है, मैं दरवाजा बंद करूँ, ये शोर आ रहा है इसलिए आपकी समझ नहीं आ रही। बिल्कुल ठीक है। जी अब आप सवाल करें, शाबाश। उस्ताद जी मुब्तदा खबर मिलकर ये हम कहेंगे कि जुमला इस्मिया खबरिया होकर अल्लाजी का सिला। जी जी, जुमला इस्मिया खबरिया अल्लाजी का सिला है। अच्छा उस्ताद जी इससे पीछे जो था अनिल नबाइल अजीम, अगर हम वापस जाएंगे तो अजीम पहले है नबा बाद में है, तो नबा को मौसूफ बनाएंगे तो अजीम को, जबकि वापस जाते हुए तो अजीम पहले है उस्ताद जी।
نہیں ہم نے تو سیدھی ترتیب دیکھنی ہے نا، الٹی ترتیب تو پیچھے جوڑنے کے لیے۔ ٹھیک ہے استاد جی، بالکل ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی استاد۔ یعنی ویسے تو وہی ترتیب ہم نے دیکھنی ہوتی ہے جو سیدھی ترتیب چل رہی ہوتی ہے، وہ تو ہم پیچھے جوڑنے کے لیے دوبارہ پیچھے کی طرف رخ کرتے ہیں۔ جی استاد جی بالکل ٹھیک ہے۔ جی طلباء کرام، کسی اور کا بھی سوال ہے تو کریں تاکہ تب تک میں کتاب کھول لوں۔ استاد جی وہ دوسرا وہی سوال تھا جو میں نے لکھ کے دیا ہے کہ ہم ضمیر جو ہے ضمیر مرفوع منفصل شروع میں، درمیان میں، آخر میں کہیں بھی آ جائے مبتدا بنے گی؟ یہ کہیں پر بھی آ جائے مبتدا بنے گی، لیکن کہیں کہیں پر اس کی دو قسمیں اور بھی آتی ہیں، اس کو بولتے ہیں، یہ بطور فاصلے کی بھی استعمال ہوتی ہے، لیکن وہ جہاں پر آتی ہے اس کی سمجھ بھی آ جاتی ہے کہ یہاں بطور فاصلے کے یہ استعمال ہو رہی ہے، جی استاد جی بالکل ٹھیک۔ لیکن وہ بہت کم مقامات ہیں۔ اصل اس کا ضابطہ یہی ہے کہ یہ ترکیب میں ہمیشہ مبتدا بنتی ہے۔ جی کتاب آپ کے سامنے کھلی نظر آئی؟ جی استاد جی کتاب شیئر ہے۔ تو میں آج ہم تھوڑا پڑھتے ہیں تاکہ اس سے بھی ہم چیزوں کو آگے لے کر چلیں۔ اچھا جی سب کے سامنے کتاب صحیح کھل رہی ہے؟ ٹھیک ہے چل۔ جی استاد جی بالکل صحیح ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا ابھی جو یہ رحیم بخش بھائی کا بھی سوال تھا، بلکہ میرے اپنے ذہن میں بھی یہ بات آ رہی تھی، اب اس کو تھوڑا سا دیکھیں آپ، ہم نے یہاں سے آج پڑھنا ہے۔ جملہ اسمیہ ایسا جملہ ہوتا ہے جس کا پہلا کلمہ اسم اور دوسرا کلمہ کا اسم یا فعل ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یعنی جملہ اسمیہ اس جملے کو کہتے ہیں جس کی ابتدا اسم سے ہو رہی ہوتی ہے، جیسے خالد قائم، یہ بھی آسان سی بات ہے، آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ مبتدا خبر دونوں دراصل مرفوع ہوتے ہیں، یعنی مبتدا کے اوپر بھی ہم نے پیش پڑھنی ہے اور خبر کے اوپر بھی پیش پڑھنی ہے، اور ان کا عامل بھی مانوی ہوتا ہے۔ اچھا عامل مانوی سے ہم بہت گھبرا جاتے ہیں کہ پتہ نہیں یار یہ کیا چیز ہے عامل مانوی، تو یاد رکھیں آپ نے اگر میتھ وغیرہ پڑھا ہے، آپ نے 9th 10th یا شروع کی کلاسیں پڑھی ہیں، تو اس میں نا ہم کچھ چیزیں فرض کرتے ہیں کہ فرض کر لو کہ یہ ایکس ہے اور یہ اس کے مقابلے میں، ایسے ہوتا ہے نا میتھ کے اندر۔ جی استاد جی ایسے ہوتا ہے۔ یہ جو عامل مانوی ہے نا یہ بھی ایک فرض ہی ہے، مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں نظر آنے والا عامل تو کوئی موجود نہیں ہے، فرض کر لو کہ یہاں مانوی عامل موجود ہے، نظر وہ نہیں آتا۔ یہ ٹھیک ہو گیا؟ بات سمجھ میں آ گئی آسان لفظوں میں؟ ٹھیک جی استاد جی۔ جیسے دیکھیں خالد قائم، اب میں آپ سے بولوں یار ان دونوں کے اندر عامل مانوی ہے، تو آپ گھبرا جائیں گے کہ یار یہ عامل مانوی کیا ہوتا ہے۔ تو جب آپ کو یہ بات پتا ہو کہ یار اس کو بس فرض کیا جاتا ہے، یہ کوئی بظاہر نظر آنے والی چیزیں نہیں ہوتی، بس فرض کر لیا۔ اور دوسری بات پیچھے بھی میں بتا چکا ہوں کہ اسم جب بھی عامل سے خالی ہو، جب بھی اس کے ساتھ کوئی عامل نہ ہو، جیسے ہم نے پیچھے 23 عامل پڑھے ہیں، فی الحال ان 23 عوامل میں سے کوئی عامل بھی نہیں ہے، تو اسم کے اوپر کون سی حرکت آئے گی؟ بولیں جی۔ مرفوع ہوگا استاد جی۔ مرفوع ہوگا، سارے بولے ماشاءاللہ۔ لیکن جب ان سے پہلے کوئی ناسخ نواسخ جملہ میں سے آ جائے تو وہ اس کے اعراب کو تبدیل کر دے گا۔ اچھا ناسخ نواسخ جملہ میں سے آ جائے، اس سے بھی نہیں گھبرانا۔ یہی جو عامل ہوتے ہیں نا، جو کبھی زبر دے رہے ہوتے ہیں کبھی زیر دے، اور ان کو ہی ناسخ کہا جاتا ہے۔ ناسخ کا معنی ہوتا ہے ختم کر دینے والا، تو یہ عوامل آ کر پیش کو ختم کرتے ہیں، کبھی زبر لے آئیں گے کبھی زیر لے آئیں گے، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے نواسخ۔ نواسخ جملہ یعنی یہ جملے کے اندر تبدیلی کر رہے ہوتے ہیں زبر زیر پیش کے اعتبار سے۔ جیسے ان خالدن قائم، اب اس مثال میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ خالدن یہ تبدیل ہو چکا ہے، پہلے یہ تھا خالدن۔ کیوں تبدیل ہوا ہے؟ اس لیے کہ پیچھے ان ناسخ جملہ موجود ہے، یعنی اس نے آ کر تبدیل کیا ہے پیش کو کس کے ساتھ؟ زبر کے ساتھ۔ اس نے آ کر کیا کر دیا؟ تبدیل کر دیا۔ کان خالد قائما، یہاں پر اس نے قائم کو تبدیل کیا، خالد تو اسی طرح ہی ہے، لیکن یہاں قائمن کیا ہو چکا ہے؟ تبدیل۔ پہلی مثال میں ان حرف مشبہ بالفعل میں سے ہے جو اپنے اسم کو نصب اور خبر کو رفع دیتے ہیں،
اور دوسری مثال میں کانا افعال ناقصہ میں سے ہے جو اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے ہیں۔ اب باقی ہم اس کی تفصیل آگے چل کر پڑھیں گے کہ حروف مشبہ بالفعل کا اور کیا کیا کام ہے اور افعال ناقصہ کتنے ہیں، لیکن فی الحال آپ اتنا سمجھ لیں کہ ہمیشہ اسم جب عوامل لفظیہ سے خالی ہو، یعنی لفظوں میں کوئی عامل ہمیں نظر نہیں آ رہا، تو وہ پیش کے ساتھ آئے گا۔ اسم ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، اس کی اصلی حالت بھی مرفوع ہے جیسا کہ اوپر ہم نے پڑھا تھا۔ اور ناسخ جملہ کس کو کہتے ہیں؟ یہی عوامل لفظیہ جو ہوتے ہیں۔ عامل معنوی کیا ہوتے ہیں؟ جی فرض جس کو ہم کر لیتے ہیں، نظر وہ نہیں آتا۔ نواسخ جملہ یہ 6 ہیں۔ نواسخ جملہ یعنی جو آ کر اسم کی حالت کو تبدیل کریں گے، وہ یہ 6 ہیں۔ افعال ناقصہ، ان کی ٹوٹل تعداد 17 ہے، یاد رکھیں۔ افعال ناقصہ ان کی ٹوٹل تعداد کتنی ہے؟ 17۔ اب 17 ہم نے حروف جارہ پڑھے، 6 حروف مشبہ بالفعل پڑھے۔ آج ہم افعال ناقصہ کی تعداد بھی چلو پڑھ لیتے، 17 یہ ہو گئے۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا عوامل ٹوٹل کتنے ہیں، بولیں بھائی؟ 100 استاد جی۔ 100، 114۔ زبردست۔ تو 17 بھی ہم نے نکال دیے، 6 بھی نکال دیے، 17 آج اور نکل گئے۔ اسی طرح آتے ہیں افعال مقاربہ، یہ بھی آگے چل کر ہم پڑھ رہے ہیں، افعال مقاربہ پڑھیں گے، لیکن آپ نے تعداد صرف افعال ناقصہ کی یاد رکھنی ہے۔ افعال قلوب، حروف مشبہ بالفعل، لا نفی جنس، ما اور لا مشابہ بلیسا، یہ 6 وہ چیزیں ہیں جو آ کر اسم کے اعراب کو تبدیل کرتی ہیں۔ افعال ناقصہ، افعال مقاربہ، افعال قلوب، حروف مشبہ بالفعل، لا نفی جنس، ما اور لا مشابہ بلیسا۔ اب آپ سے کل میں سوال کروں گا کہ جی نواسے کے جملہ کتنے ہیں، تو آپ کہیں گے 6۔ وہ 6 کون کون سے ہیں؟ نام یاد ہوں: افعال ناقصہ، افعال مقاربہ، افعال قلوب، حروف مشبہ بالفعل، لا نفی جنس، ما اور لا مشابہ بلیسا۔ ان میں سے ہم کتنے پڑھ چکے ہیں؟ ان میں سے ہم نے فی الحال افعال ناقصہ کی تعداد پڑھی ہے، اور حروف مشبہ بالفعل بھی ہم الحمدللہ پیچھے پڑھ چکے ہیں۔ جملہ اچھا دیکھیں، حروف جارہ جو ہے نا، حروف جارہ وہ بھی تبدیلی کرتے ہیں، یہ آپ کے ذہن میں سوال آنا چاہیے تھا۔ وہ بھی تبدیلی کرتے ہیں حروف جارہ، وہ اسم کو جر دیتے ہیں، پیش کو ختم کر دیتے ہیں، لیکن ہم ان کو نواسخ کے جملہ میں شمار نہیں کرتے۔ اس کی وجہ کو سمجھ لیں، یہیں پر سمجھ لیں تاکہ آگے آپ پریشان نہ ہو۔ اس کی وجہ یہ کہ حروف جارہ صرف ایک اسم میں تبدیلی کرتے ہیں۔ حروف جارہ جو آتے ہیں نا، وہ کتنے اسموں میں تبدیلی کرتے ہیں جی؟ ایک اسم میں، 2 میں نہیں کرتے، ایک اسم ایک جی اسم میں۔ بس جس اسم پر وہ داخل ہوں گے اسی کے اندر تبدیلی کریں گے بس۔ لیکن جو اور اس کے علاوہ عوامل ہیں، جیسے افعال ناقصہ ہیں، افعال مقاربہ ہیں، افعال قلوب ہیں، یہ آ کر پورے جملے کے اندر تبدیلی کرتے ہیں۔ یعنی جملہ اگر 2 اسموں پر مشتمل ہے تو دونوں اسموں میں آ کر یہ تبدیلی کریں گے۔ اگر جملہ ایک فعل اور ایک اسم پر مشتمل ہے تو یہ دونوں کے اندر آ کر کوئی نہ کوئی تبدیلی کرتے ہیں۔ اس لیے ان کو کہا جاتا ہے نواسخ جملہ۔ ویسے تو حروف جارہ بھی نواسخ ہیں، وہ بھی آ کر تبدیلی کرتے ہیں، لیکن وہ جملے کے اندر نہیں کرتے، اس لیے ان کو نواسخ جملہ آپ نہیں کہہ سکتے، البتہ آپ ان کو ناسخ اسم کہہ سکتے ہیں کہ اسم کے اندر آ کر وہ کیا کر دیتا ہے؟ تبدیلی کر دیتا ہے۔ جملہ فعلیہ ایسا جملہ ہوتا ہے جس کا پہلا کلمہ، یہ بھی ہم نے پڑھ لیا، اس کو دوبارہ پڑھنے کی اب ضرورت نہیں ہے۔ جملہ خبریہ ایسا جملہ ہوتا ہے جس میں کسی واقعے کی خبر میں سچے یا جھوٹے ہونے کا امکان ہو، یہ بھی آپ نے پیچھے پڑھا ہوا ہے۔ لیکن جملہ انشائیہ کو آج ہم یاد کریں گے، کیونکہ آج ہم نے عما یتساءلون کی ترکیب کی تو ہمیں پتہ چلا کہ جملے کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، ایک جملہ خبریہ، ایک جملہ انشائیہ۔ جملہ انشائیہ کی 10 اقسام ہیں، ان میں سے ہر قسم آپ کو یاد ہو، اور اس کو یاد کرنا کوئی مشکل بھی نہیں ہے۔ یہ ساری قسمیں آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہیں، ہر ایک کی تعریف اگر آپ کو یاد ہے تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر یاد نہیں ہے تو اس کو اپنے پاس نوٹ کریں کہ یار اس کا مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، کل وہ مجھ سے پوچھیں۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں 9ویں قسم کی طرف، فعل کی پہچان۔ دیکھیں اسم کی ہم نے پہچان پڑھی کہ اسم یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، ہم نے اس کی الحمدللہ ساری علامات گزشتہ سبق میں پڑھ چکے ہیں، 13 علامات تھیں۔ آج ہم فعل کی علامات پڑھیں گے، فعل کی 10 علامات ہیں۔ صاحب ظاہر ہے جس طالب علم کو علامات یاد ہوں گی وہ گھبرائے گا بھی نہیں کہ یار اس کو میں نے فعل بنانا ہے یا اس کو اسم بنانا ہے، وہ آرام سے اس کو فعل بھی بنا سکتا ہے، اس کو اسم بھی بنا سکتا ہے۔ اب یہ فعل کی پہچان میں 10 علامات آپ نے یاد رکھنی ہے۔ شروع میں قد ہو، جیسے قد سمع اللہ، قد قامت الصلاۃ۔ شروع میں سین ہو، جیسے سیقول۔ شروع میں سوف ہو، جیسے سوف تعلمون۔ آخر میں جزم ہو، جیسے لم یلد۔ آخر میں تائے تانیث ساکنہ ہو، جیسے قالت۔ اچھا یہ تائے تانیث ساکنہ، اس کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، آپ اس کو یوں یاد رکھیں کہ جس کے آخر میں لمبی تا ہو،
ताए तानीस साकिना जो लंबी लिखी जाती है। देखिए ताए तानीस दो तरह की आती है। एक होती है जिसको हम गोल करके लिखते हैं, जैसे वैलुल लिकुल्ली हुमाज़ातिल लुमाज़ा, उसको बोलते हैं ताए साकिन, ताए मुतहर्रिका, ताए तानीस मुतहर्रिका, जो हालत वक़फ़ में हाँ सब वो इसम की अलामत है, वो फेल की नहीं है। ये है ताए तानीस साकिना, यानी ऐसी ता जो लंबी लिखी जाती है, ये फेल के आखिर में आती है। आखिर में नून, और ये फेल के आखिर में आती है, और हालत वक़फ़ हालत वसल दोनों में एक तरह से ही पढ़ी जाती है। उसमें फर्क है कि वो हालत वसल में तो हरकत के साथ पढ़ी जाती है, लेकिन हालत वक़फ़ में वो ता हाँ से बदल जाती है। आखिर में नून ताकीद हो, जैसे लयग़रिबन्ना, या नून ताकीद खफीफा हो या सकीला, खफीफा सकीला की पहचान आप सर्फ में पढ़ चुके हैं। फेल अमर हो जैसे इज़रिब, फेल नहीं हो जैसे ला तग़रिब, मुस्नद हो जैसे क़ाम खालिद। मुस्नद किसको कहते हैं, याद रखें, मुस्नद कहते हैं हुक्म को। तो हमेशा हुक्म फेल के जरिए से लगाया जाता है, फेल पर हुक्म नहीं लगता, बल्कि फेल के जरिए से आप किसी और पर हुक्म लगाते हो। जैसे आप कहते हो क़ाम खालिद, खालिद खड़ा हुआ। अब खड़े होने पर तो कोई हुक्म नहीं लगेगा ना भाई, खड़ा होना बैठा होना तो नहीं हो जाएगा, खड़ा होना चलता हुआ तो नहीं हो जाएगा ना, खड़ा हुआ बस ठीक है, फेल है, इसके ऊपर आप कोई हुक्म नहीं लगाते। हुक्म इसके जरिए से आप किसी और पर लगाते हैं, जैसे काम खालिदुन में आपने खड़े होने का हुक्म खालिद पर लगा दिया कि खालिद खड़ा हुआ। तो जो हुक्म होता है उसको बोलते हैं मुस्नद, और जिस पर आप हुक्म लगाते हैं उसको बोलते हैं मुस्नद इलैह। फेल का माजी से मुजारे की तरफ फिरना, यानी गर्दान का होना। गर्दान इसम की नहीं होती, गर्दान हमेशा क्या होगी, फेल की होगी। जैसे ज़राबा या गरीबू, एक गर्दान से दूसरी गर्दान की तरफ आप यहाँ क्या हो रहे हैं, मुंतकिल हो रहे हैं। सर इसमें वो जो जिनसे कपल लान होता है, वो भी फेल होता है। हाँ, मैं आपकी बात नहीं समझा रही बख्शी। वो वो लफ्ज जिनके नीचे कबल लान हो, तो वो भी तो फेल ही होता है, उसको क्यों इस पे शामिल नहीं किया? नहीं, वो भी फेल है, लेकिन चूंकि आमतौर पर मुजारे की शुरू में आ जाता है, या आप उसको 11वीं अलामत के तौर पर भी लिख लें। मुसन्निफ ने उसको नहीं लिखा, आप इसको 11वीं अलामत के तौर पर लिख लें, उसकी कोई वजह नहीं है ना लिखने की, हो सकता है वो उनसे वो रह गया हो। अच्छा, मैंने पहले अर्ज की थी कि आप कुछ ऐसा भेज दें, वो अ, जैसे आपने बताया कि ज़मीर मुनफसिल हमेशा मुब्तदा बनता है। जी जी। तो इस जो आपने हमें बताया, इसमें अभी कहीं वो जिक्र नहीं हुआ। सही, यानी आप कह रहे हैं कि जो बिखरे हुए कवायद हैं उनको जमा किया जाए। जी जी जी। चले, आपकी राय तो बहुत अच्छी है, लेकिन कुछ काम तलबा को भी करना चाहिए। चलो ठीक है सर। तो आप भी इंशाल्लाह थोड़ी हिम्मत करें, थोड़े लिख लिख के भेजें कुछ और। तो देखें, अगर एक तालिब इल्म रोजाना एक कायदा भी लिख ले, तो कायदे आमतौर पर हर तरकीब में हम ज्यादा ज्यादा 10 पढ़ लेंगे, 5 पढ़ लेंगे। तो देखें माशाल्लाह 9 तालिब इल्म, 8 तालिब इल्म तो मौजूद है, रोजाना 8 कायदे जमा होते जाएंगे। ठीक है, लेकिन मैं तालिब इल्म नहीं हूँ, वैसे ही शौकिया ही पढ़ता हूँ। नहीं, वो शौकिया अच्छी बात है, अच्छी बात है, आप शौक वाले हैं, आप 2 कायदे लिख लें। चलो ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा इंशाल्लाह करके लिखेंगे ना, ये सारे जमा भी होते जाएंगे, और आपको खुद भी पता होगा यार ये मैंने नोट्स खुद बनाए हैं, तो जो बंदा लिखता है उसको याद भी जल्दी होते हैं। ठीक है सर। चलें जी, आज इंशाल्लाह याद तक।